السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل منظور's وائس۔ سوال: مصیبت کے بعد اللہ تعالیٰ کیا عطا فرماتا ہے؟ جواب: آسانی۔ سوال: مومن کی زبان پر سب سے زیادہ کون سا ذکر ہونا چاہیے؟ جواب: استغفار۔ سوال: دنیا اور آخرت کی کامیابی کا اصل راستہ کیا ہے؟ جواب: قرآن و سنت پر عمل کرنا۔ سوال: اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ جواب: ہدایت۔ سوال: نماز میں سب سے پہلے کیا فرض ہے؟ جواب: تکبیر تحریمہ۔ سوال: آخری نازل ہونے والی مکمل سورہ کون سی ہے؟ جواب: سورہ نصر۔ سوال: وہ کون سا پھل ہے جس کے بارے میں جنت کا پھل ہونے کا ذکر ملتا ہے؟ جواب: انار۔ سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خادم خاص کون تھے؟ جواب: حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ۔ سوال: وہ کون سی نماز ہے جس میں نہ اذان ہوتی ہے اور نہ اقامت؟ جواب: نماز جنازہ۔ سوال: غلطی یا گناہ ہونے پر کون سا ذکر پڑھنا چاہیے؟ جواب: استغفر اللہ۔ سوال: دنیا کی زندگی حقیقت میں کیا ہے؟ جواب: آخرت کی کھیتی اور امتحان۔ سوال: اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نشانی کیا ہے؟ جواب: کائنات اور اس کا عظیم نظام۔ سوال: حفاظت کرنے والے فرشتے کس پر مقرر ہیں؟ جواب: ہر انسان پر۔ سوال: چاند کی روشنی کہاں سے آتی ہے؟ جواب: سورج کی روشنی سے۔ سوال: چاند گرہن کی نماز خسوف کتنی رکعت ہے؟ جواب: 2 رکعت۔ سوال: کیا انسان کا رزق پہلے سے مقرر ہے؟ جواب: جی ہاں، رزق اللہ تعالیٰ نے مقرر فرمایا ہے۔ سوال: کھانا پکاتے وقت کون سی حالت بہتر ہے؟ جواب: پاکیزگی کی حالت میں ہونا بہتر ہے۔ سوال: سنت کی لغوی معنی کیا ہیں؟ جواب: طریقہ، راستہ اور عمل۔ سوال: کون سی چیز رو رو کر مر جاتی ہے؟ جواب: موم بتی۔ سوال: شیطان کس چیز سے خوش ہوتا ہے؟ جواب: انسان کو گناہ اور دین سے دور کر کے۔ سوال: قرآن مجید میں سب سے پہلے کس پھل کا ذکر آیا ہے؟ جواب: انگور کا۔ سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اعمال کا دار و مدار کس چیز پر ہے؟ جواب: نیتوں پر۔ سوال: زکوٰۃ سے معاشرے میں کیا فروغ پاتا ہے؟ جواب: ہمدردی، مساوات اور معاشی تعاون۔ سوال: عمرہ سال میں کتنی مرتبہ کیا جا سکتا ہے؟
जवाब एक से ज्यादा मर्तबा। सवाल जुम्मा की फर्ज नमाज कितनी रकात है? जवाब 2 रकात। सवाल हदीस के मुताबिक जन्नत किसके कदमों तले है? जवाब माँ के कदमों तले। सवाल दुनिया की जिंदगी का असल मकसद क्या है? जवाब अल्लाह ताला की इबादत। सवाल इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? जवाब शैतान। सवाल सूरह हुजरात में किन आदाब की तालीम दी गई है? जवाब आदाब मुआशरत। सवाल सूरह अल माउन में अल माउन से क्या मुराद है? जवाब रोजमर्रा इस्तेमाल की चीजें। सवाल हज के दौरान कितने खुतबे दिए जाते हैं? जवाब 3 खुतबे। सवाल जंग मूता में मुसलमानों का झंडा किस रंग का था? जवाब सफेद रंग का। सवाल गज़वा उहद में अब्दुल्ला बिन उबी कितने अफराद को वापस ले गया? जवाब 300। सवाल क़यामत के दिन जमीन कैसी होगी? जवाब हमवार और सफेद। सवाल मर्द के लिए कैसी अंगूठी पहनना जायज है? जवाब चांदी की अंगूठी। सवाल खुशहाली के वक्त क्या करना चाहिए? जवाब अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। सवाल इंसान का सबसे सच्चा दोस्त कौन है? जवाब उसके नेक अमल। सवाल मस्जिद गम्माम कहाँ है? जवाब मदीना मुनव्वरा मस्जिद नबवी के करीब। सवाल वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का क्या हुक्म है? जवाब फर्ज और निहायत अहम इबादत। सवाल हर मुसलमान को रोजाना कौन सा अमल जरूर करना चाहिए? जवाब 5 वक्त की नमाज अदा करना। सवाल जन्नत और जहन्नम किसने पैदा की हैं? जवाब अल्लाह ताला ने। सवाल जन्नत में इंसान की हर जायज ख्वाहिश पूरी होगी? जवाब जी हाँ। सवाल नमाज में सबसे ज्यादा अल्लाह ताला के करीब बंदा किस हालत में होता है? जवाब सजदे की हालत में। सवाल मुसलमान को फजूल बातों से क्या करना चाहिए? जवाब बचना चाहिए। सवाल रिज़्क में बरकत के लिए अल्लाह ताला का कौन सा नाम ज्यादा पढ़ा जाता है? जवाब या रज़्ज़ाक हो। सवाल किस जानवर का गोश्त खाना हराम है? जवाब सूअर का गोश्त। सवाल कौन सा फल जिससे में खून की रवानगी बेहतर बनाने में मदद देता है? जवाब अनार। सवाल कौन सा फल जन्नत का फल भी कहलाता है?
जवाब इंजीर। सवाल कौन सी इबादत अमीर और गरीब दोनों पर फर्ज है? जवाब नमाज। सवाल कारून का जिक्र कुरान मजीद की किस सूरह में तफसील से आया है? जवाब सूरह कसस में। सवाल गार सौर का जिक्र कुरान मजीद की किस सूरह में है? जवाब सूरह तौबा आयत नंबर 40। सवाल इंसान की कामयाबी का असल राज क्या है? जवाब अल्लाह ताला की इताअत। सवाल दुनिया की जिंदगी के बाद हमेशा की जिंदगी कहाँ है? जवाब आखिरत। सवाल सूरह इखलास में अल्लाह ताला की वहदानियत बयान की गई है, यह सूरह कितनी आयत पर मुश्तमिल है? जवाब 4 आयत पर। सवाल कुरान मजीद में शब कदर का जिक्र किस सूरह में है? जवाब सूरह कदर में। सवाल कुरान मजीद में बैतुल मामूर का जिक्र किस सूरह में आया है? जवाब सूरह तूर में। सवाल इंसान के अमाल का दारो मदार किस चीज पर है? जवाब नियत पर। सवाल कौन सा शख्स हकीकी ताकतवर है? जवाब जो गुस्से के वक्त अपने आप पर काबू रखे। सवाल ऐसा कौन सा अमल है जो बगैर माल खर्च किए भी सदका बन जाता है? जवाब मुस्कुरा कर मिलना। सवाल गुस्सा आने पर इस्लाम क्या तालीम देता है? जवाब गुस्सा पी जाने और सब्र करने की। सवाल कुरान मजीद में सबसे पहले सजदे वाली सूरह कौन सी है? जवाब सूरह एराफ। सवाल कुरान व हदीस में किस तेल की फजीलत बयान हुई है? जवाब जैतून का तेल। सवाल ऐसी कौन सी नेकी है जो इंसान को बगैर शोहरत के फायदा देती है? जवाब चुप कर सदका करना। सवाल हमारे जिस्म का कौन सा हिस्सा पैदाइश के बाद निकलता है? जवाब दांत। सवाल क्या मुहर्रम के महीने में शादी करना जायज है? जवाब जी हाँ जायज है। सवाल मक्का मुकरमा का सबसे मशहूर कुआं कौन सा है? जवाब जमजम का कुआं। सवाल नमाज की कुंजी क्या है? जवाब तहारत वुजू। सवाल इल्म में इजाफे की कुरानी दुआ क्या है? जवाब रब्बे जिदनी इल्मा। सवाल सबसे ज्यादा प्यास बुझाने वाली चीज क्या है? जवाब पानी। सवाल क्या एहराम की हालत में हाथ घड़ी बांधना जायज है? जवाब जी हाँ जायज है। सवाल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरऔन को दावत हक कहाँ दी? जवाब फिरऔन के दरबार में। सवाल औरत का बेहतरीन मकाम क्या है?
جواب اس کا گھر حدیث کے مفہوم کے مطابق۔ سوال کون سی چیز مرنے کے بعد بھی باقی رہتی ہے؟ جواب روح۔ سوال نیکی کا بدلہ کب دینا چاہیے؟ جواب فوراً ادا کرنا بہتر ہے۔ سوال اللہ کا عذاب کن اعمال کی وجہ سے آتا ہے؟ جواب ظلم اور جھوٹ کی وجہ سے۔ سوال کسی کو معاف کرنے والا انسان کیا حاصل کرتا ہے؟ جواب عزت۔ سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کس کو سمندر میں غرق ہوتے دیکھا؟ جواب فرعون کو۔ سوال حضرت یوسف علیہ السلام کا خواب کس چیز کی دلیل تھا؟ جواب نبوت کی۔ سوال فتنوں سے بچنے کا سب سے بڑا ذریعہ کیا ہے؟ جواب علم دین۔ سوال جو عورت قرآن سے جڑ جائے اس کی زندگی کیسی ہوتی ہے؟ جواب پرسکون۔ سوال کون سی چیز گناہ کو معمولی بنا دیتی ہے؟ جواب بار بار گناہ کرنا۔ سوال ماں کی تربیت کہاں ظاہر ہوتی ہے؟ جواب بچوں کے اخلاق میں۔ سوال توبہ میں تاخیر کیوں خطرناک ہے؟ جواب کیونکہ موت اچانک آ سکتی ہے۔ سوال دعا نہ مانگنے والے سے اللہ تعالیٰ ناراض کیوں ہوتا ہے؟ جواب کیونکہ دعا نہ مانگنا تکبر کی علامت ہے۔ سوال بیٹی کو رحمت سمجھنے والے کے لیے کیا انعام ہے؟ جواب جنت کی بشارت۔ سوال دوسروں کی بات سنے بغیر رد کر دینا کیا ہے؟ جواب ظلم۔ سوال عورت اگر دین پر مضبوط ہو جائے تو کیا ہوتا ہے؟ جواب نسلیں سنور جاتی ہیں۔ سوال دکھاوے والی عبادت کی مثال کیا ہے؟ جواب خالی برتن کی مانند۔ سوال اخلاص کے بغیر نیکی کیسی ہوتی ہے؟ جواب بے روح جسم کی مانند۔ سوال جھوٹ بولنے والا کس صفت سے دور ہو جاتا ہے؟ جواب سچائی سے۔ سوال نیکی کی طرف مائل ہونا کس کی نشانی ہے؟ جواب اللہ کی خاص توفیق۔ سوال بے وقت نیند کیا چیز کم کر دیتی ہے؟ جواب برکت۔ سوال دل کا آئینہ کیسے صاف ہوتا ہے؟ جواب ذکر الہی سے۔ سوال سحری کس عبادت کی خاص سنت ہے؟ جواب روزہ کی۔ سوال نرمی سے بولا گیا ایک جملہ کیا کر سکتا ہے؟ جواب دل بدل سکتا ہے۔ سوال کس نبی علیہ السلام کو آرے سے شہید کیا گیا؟
जवाब हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम को। सवाल वो कौन सी चीज है जो धूप में भी नहीं सूखती? जवाब पसीना। सवाल असहाबे कहफ के बादशाह का नाम क्या था? जवाब दकियानूस। सवाल हजरत हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु के इस्लाम लाने का सबब कौन बना? जवाब अबू जहल का गुस्ताखाना रवैया। सवाल गर्मी में जिस्म का कौन सा हिस्सा जल्दी बढ़ता है? जवाब नाखून। सवाल नाखून टूट जाए तो क्या सदका देना जरूरी है? जवाब नहीं, ऐसी कोई शरई पाबंदी नहीं। सवाल क्या बगैर वुजू के मोबाइल से कुरान पढ़ सकते हैं? जवाब जी हाँ। सवाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी खवातीन ने दूध पिलाया? जवाब 3 खवातीन ने। सवाल क्या इद्दत के दौरान निकाह किया जा सकता है? जवाब नहीं। सवाल क्या कब्रों से दुआ मांगना जायज है? जवाब दुआ सिर्फ अल्लाह ताला से मांगनी चाहिए। सवाल निकाह के लिए कितने गवाह जरूरी हैं? जवाब कम अज कम 2 मुसलमान गवाह। सवाल पानी पर दम करना जायज है? जवाब जी हाँ, कुरान व सुन्नत की दुआओं के साथ। सवाल 5 वक्त की नमाज जानबूझकर कज़ा करना कैसा है? जवाब गुनाह है। सवाल कुरान मजीद का नाम किसने रखा? जवाब अल्लाह ताला ने। सवाल क्या नंगे होकर गुस्ल करना जायज है? जवाब हाँ, अगर पर्दे में हो। सवाल कुरान मजीद में ऐसी कौन सी सूरह है जिसका आगाज और इख्तिताम अल्लाह ताला की हम्द से होता है? जवाब सूरह हशर। सवाल ऐसा कौन सा अमल है जो वालिदैन के इंतकाल के बाद भी उनके हक में नफा देता है? जवाब उनके लिए दुआ करना। सवाल हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र सबसे ज्यादा किस सूरह में आया है? जवाब सूरह एराफ में 7 मरतबा। सवाल मकाम इब्राहिम क्या है? जवाब वो पत्थर जिस पर खड़े होकर काबा तामीर हुआ। सवाल वो कौन सी चीज है जो चलती भी है मगर उसके पांव नहीं होते? जवाब घड़ी। सवाल वो कौन सी चीज है जो बगैर परों के उड़ती है? जवाब वक्त। सवाल वो कौन सी चीज है जो एक बार निकल जाए तो वापस नहीं आती? जवाब वक्त। सवाल ऐसी कौन सी चीज है जो बढ़ती नहीं घटती है? जवाब उम्र। सवाल वो क्या है जो लिखता है मगर पढ़ नहीं सकता? जवाब कलम। सवाल वो क्या है जो हर सवाल का जवाब रखता है मगर कभी बोलता नहीं?
جواب کتاب۔ سوال وہ کیا ہے جو ہمیشہ بدلتا رہتا ہے مگر ختم نہیں ہوتا؟ جواب موسم۔ سوال وہ کیا ہے جو جتنا بانٹو اتنا بڑھتا ہے؟ جواب خوشی۔ سوال دجال کے آنے سے مدینہ میں کیا ہوگا؟ جواب 3 دفعہ زلزلہ آئے گا۔ سوال خواب میں کیا دیکھنا اللہ کے راضی ہونے کی نشانی ہے؟ جواب خود کو قرآن پڑھتے دیکھنا۔ سوال نماز میں بھول جانا کس بات کی علامت ہے؟ جواب نماز میں بھول جانا اکثر شیطان کے وسوسوں یا ذہنی مصروفیت کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ لازماً ایمان کی کمزوری یا اللہ تعالی کی ناراضی کی علامت نہیں۔ نماز میں خشوع و خضوع پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ نماز سے پہلے دنیاوی خیالات کو چھوڑ کر اللہ کی طرف متوجہ ہوں۔ اذکار اور قرآنی آیات کے معنی پر غور کریں۔ اگر بھول سے کوئی واجب رہ جائے تو سجدہ سہو کریں۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ خشوع والی نماز کی دعا مانگتے رہیں۔